बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टू द पॉइंट में मैं राजा मोहम्मद रशीद ख़ान, एसपी रिटायर्ड आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस, आपसे मैं भी गुफ्तगू हूँ। आज का मौजू है आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस में कांस्टेबलान की तकर्री के सिलसिला में तजावीज़ और इसके साथ ही जो पुलिस मुलाजमान थाना जात पर तैनात हैं उनकी वेलफेयर के सिलसिला में तजावीज़। इस सिलसिला में मेरी गुजारिश ये है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस के अंदर रिटायर्ड पुलिस मुलाजमान की एक तंजीम पुलिस वेलफेयर एसोसिएशन के नाम से कायम है, काफ़ी अरसा से कायम है, जिसके मकासद महकमा पुलिस की फलाह बहबूद के सिलसिला में तजावीज़ देना, रिटायर्ड पुलिस मुलाजमान की वेलफेयर और महकमा पुलिस के वक़ार की सरबुलंदी के लिए कोशां रहना, इसके लिए नए ख्वाहिशात का रखना, अमली मुजाहिदा करना, अमली किरदार अदा करना इसमें शामिल है। आज इसी हवाला से पुलिस वेलफेयर एसोसिएशन से मुतल्लिका अफसरान में से मेरी जनाब DIG रिटायर्ड चौधरी मोहम्मद रफ़ीक साहब ऑफ मीरपुर और इसी तरह जनाब चौधरी गुलाम अकबर साहब रिटायर्ड SSP ऑफ डुडियाल, जो इन दिनों बैरून मुल्क इंग्लैंड में बरतानवी आज़ाद होने के बायस मुश्किल तौर पर मुकीम है, से भी बातचीत हुई, उनसे भी सलाह मशवरा लिया, उनसे भी तजावीज़ ली। तो उनकी तजावीज़ और उनकी ख्वाहिश के मुताबिक एक जायज़ मामला को आज इस तरीके से पेश किया जा रहा है कि आज़ाद कश्मीर पुलिस के अंदर जब कांस्टेबलान की तकर्री की जाती है तो इनके लिए कद के सिलसिला में एक पाबंदी है पुलिस रूल्स में कि कद 5 फुट 7 इंच और छाती 33 साढ़े 34 इंच होना लाजमी है तालीमी मेयार के अलावा। जबकि इसी आज़ाद कश्मीर पुलिस के अंदर जब पुलिस के ASI PSC के थ्रू भर्ती होते हैं या ASP साहिबान PSC के थ्रू भर्ती होते हैं तो उसके लिए ऐसी कोई पाबंदी नहीं, ऐसे कद की, ऐसी छाती की इतनी कोई पाबंदी नहीं है। तो फिर ये दोहरा मेयार हो जाता है कि कांस्टेबलान के लिए तो बहुत ज़्यादा इस सिलसिले में सख्ती। फिर बात तो वही आती है कि बर्फ़ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पे। बात यह है कि फिर ये तो कानून या जो मसावात है ये तो बराबर होनी चाहिए, क्योंकि आज़ाद जम्मू कश्मीर का आइन ये तकाजा करता है कि नो डिस्क्रिमिनेशन शैल टेक प्लेस बिटवीन द राइट्स ऑफ द पब्लिक सर्वेंट्स एंड पब्लिक राइट्स। तो ये फिर दोनों बातें आती हैं, ना तो अवाम के हकूक़ में गैर मुसावियाना सलूक हो सकता है, ना ही सरकारी मुलाजमान के हकूक़ में गैर मुसावियाना सलूक हो सकता है। लेकिन एक साल 1948 से 47 से ये मामला चला आ रहा है। तो अब चूँकि ज़माना भी बदल गया है, तालीम का फ़रोग़ हो चुका है, आज MA पढ़े हुए लड़के जो हैं वो या लड़कियाँ उन बेचारों को मुलाज़मत नहीं मिलती, धक्के खाते फिरते हैं। तो ऐसे माहौल में अब सूरत हाल ये बन जाती है कि अगर पुलिस कांस्टेबल भर्ती होने के लिए कुछ है, तालीम उसकी MA है लेकिन उसका कद आधा इंच कम है तो उसको रेफ्यूज़ कर दिया जाएगा। उसके मुकाबले में एक उम्मीदवार जो मैट्रिक पढ़ा हुआ है, अगर उसका कद पूरा है तो उसको भर्ती कर लिया जाएगा। तो अब माशरती तौर पर यह सवाल पैदा होता है कि आला तालीम याफ्ता को इतनी तालीम हासिल करके भी अगर कांस्टेबल के ओहदे पर भी उसको महज इस बना पर कि उसका कद आधा इंच कम है उसको भर्ती नहीं किया जा रहा, तो इसका क्या हाल है? तो कुरान पाक की सूरत मजादला आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं यानी अल्लाह की ज़ात आला इल्म वालों को मुकद्दम रखती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो लोग जो अल्लाह के नज़दीक भी बड़े मुकद्दम हैं, तो इस दुनियावी इस माहौल में क्या अपने इस्तेकाक के लिए उन पर कोई सिला रहमी नहीं किया जा सकता? तो इस सिलसिला में मैं पुलिस वेलफेयर एसोसिएशन के इन सीनियर अफसरान, रिटायर्ड सीनियर अफसरान की इत्तफ़ाक़ के साथ मैं ये जनाब इंस्पेक्टर जनरल पुलिस आज़ाद कश्मीर से गुजारिश करूँगा कि इस सूरत हाल को अगर यूँ देखा जाए कि जिसका कद अगर आधा इंच कम है तो फिर वो अपनी डिग्री को बक्स में बंद करेगा और यहाँ से सऊदी अरब चला जाएगा और वहाँ जाके 11वीं मंजिल पर वो मज़दूरी शुरू करेगा, वो डिग्री उसकी बक्स में चली जाएगी, उसके बाकी बहन भाइयों को वालिदैन पढ़ाना छोड़ देंगे, क्योंकि जिस वो उनका फिर नज़रिया होगा कि उस खेत खैर खोशाए गंदम को जला दो जिससे मैसर न हो दकां को रोज़ी। तो फिर इस हवाले से इस बात का भी ख्याल रखना है। अब कानून बनाने वालों ने इसमें जनाब इंस्पेक्टर जनरल पुलिस को वसी इख्तियारात दिए हैं पुलिस रूल्स बाब 12 फ़िक्रा 15 में कि जहाँ वो चाहें तो वो कद और छाती को कंडोन भी फरमा सकते हैं।
تو تجویز یہ ہے کہ اگر وہ اپنے ڈی آئی جی صاحبان سے بھی مشورہ کر لیں، اگرچہ یہ کلہم ان کے اپنے ذاتی اختیارات ہیں، مشورہ کر لیں، تو مشورہ کے بعد ایک اجلاس کر کے تو اس میں اگر یہ طے کر لیا جائے کہ جو میٹرک ہیں ان کے لیے تو قد اور چھاتی کی یہ شرط پوری رکھی جائے، لیکن جو ایف اے بی اے اور ایم اے ہیں ان کے لیے اس میں اگر آدھا انچ کی نرمی کر دی جائے چھاتی میں بھی اور قد میں بھی، تو وہ زیادہ موزوں رہے گا۔ آدھا انچ قد کی وجہ سے اگر ان کا رزق مل جاتا ہے، انہیں سہل طریقہ سے ایک وسائل رزق مہیا ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی خوش ہوں گے۔ یہ خدمت خلق بھی ہے اور پھر یہ عوام الناس کی ایک ویلفیئر بھی ہے۔ تو اس پر جناب انسپکٹر جنرل پولیس آزاد جموں کشمیر جو ہے ان کی میں توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں، بلکہ میں اس حوالہ سے پاکستان کے چاروں صوبوں کی جناب انسپکٹر جنرل صاحبان پولیس اور جناب انسپکٹر جنرل پولیس گلگت سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ وہ بھی اس پہ اپنا اختیار جو انہیں حاصل ہے، جس میں چندہ کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو مد نظر رکھ کر اگر اس پر ایک طے کرنے کے بعد اجلاس کر کے متفق رائے اگر اسٹینڈنگ آرڈر جاری کر دیا جائے اور وہ 5 سال کے لیے رہے گا، تو پھر وہ ایک طریقہ کار بن جائے گا، اس کی ایک عادات بن جائیں گی۔ لیکن یہ ہے پھر اس میں کوئی سیاسی سفارش کی بات بھی نہیں ہوگی، کوئی دوسری کوئی کسی بڑے چھوٹے کی کوئی اپروچز کی بات بھی نہیں آئے گی۔ ایک اصول بن جائے گا کہ جو میٹرک والا ہے اس کی تو یہ ہے، جو ایف اے بی اے والا ہے ان کو تعلیم کی وجہ سے ان کو یہ رعایت آدھے انچ کی اگر دے دی جائے تو یہ ایک احسان عظیم ہوگا۔ خاص طور پر میں اس ریاست کی بات کر رہا ہوں جہاں میں بستا ہوں، جہاں سے میں نے رزق حاصل کیا، جہاں سے مجھے عزت ملی، جہاں سے میری شناسائی ہوئی۔ اب اسی حوالے سے میری جناب انسپکٹر جنرل پولیس سے دوسری گزارش یہ ہے کہ تمام تھانہ جات میں عرصہ دراز سے کہنے کو کاغذی عمل میں تو لنگر بنے ہوئے ہیں، لیکن عملی طور پہ ایسا نہیں ہے۔ کچھ عرصہ قبل یہ ہم پولیس ویلفیئر ایسوسیشن والوں نے یہ جناب یاسین قریشی صاحب ڈی آئی جی صاحب ریجن تھے میر پر، ان سے ملاقات کی، اور اسی طرح پھر ہم نے انہی کے حوالے سے جناب شعیب دستگیر سے بھی بات کی جو اس وقت کے آئی جی پی تھے۔ تو ان سے جب بات ہوئی تو انہوں نے ایک آرڈر جاری کیا تھا کہ تمام تھانہ جات پر لنگر جو ہیں قائم کیے جائے، لیکن عملی طور پر سب کچھ ہو گیا۔ وہ جس طرح ہوتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، وہ تعمیری رپورٹ چلی گئی، لیکن عملی طور پہ اس کا کوئی مظاہرہ نہیں ہوا۔ تو میری استدعا یہ ہے کہ جب پولیس والے اپنے، ایک تو مہنگائی کا دور ہے اور دوسرا یہ ہے کہ جب وہ تھانہ جات سے اٹھ کے ہوٹلوں پہ جاتے ہیں، قریبی ہوٹلوں پہ کھانا کھائیں گے، تو تمام تھانہ کے راز بھی افشا ہو جاتے ہیں، اور پولیس ملازمان کی وہاں پر عام لوگوں کے بیٹھ کر کھانا کھانا جو ہے یہ بھی پولیس ملازمان کی بے توقیری بھی ہوتی ہے، اور پولیس کا وقت بھی ضائع ہوتا ہے، اور پھر ضرورت پڑنے پر پولیس ملازمان کو جگہ جیسے تلاش کرنا پڑتا ہے۔ ضروری تو نہیں کہ ہر پولیس کانسٹیبل کے پاس موبائل فون ہو۔ تو اس حوالے سے میری گزارش یہ ہے کہ عملی طور پر پولیس کا لنگر جو ہے اس کے قیام کے لیے جناب انسپکٹر جنرل پولیس اور ڈی آئی جی صاحبان جو ہیں وہ عملی طور پر اس کو قائم کروائیں اور اس کو رواں بھی کروائیں۔ اسی طرح تیسرا معاملہ یہ ہے کہ جب پولیس ملازمان جس قدر بھی ہیں ان کی صحت کے معاملات آتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تجویز یہ ہے کہ ان کے ہر سال ایک بار لازماً میڈیکل ان کا کروایا جائے، ہر ایک کا میڈیکل کروایا جائے، اور وہ ان کے پاس ریکارڈ کا حصہ بنوایا جائے، جس سے یقین ہو کہ ان کو کسی کوئی بیماری نہیں ہو۔ اگر کسی کو کوئی بیماری ہے تو اس کا علاج بھی کروایا جائے، اور اگر وہ کوئی ناموضوع ہے تو ان کے لیے میڈیکل بورڈ کا جو طریقہ کار ہے اس کو پوری سہولیات کے ساتھ ہے، وہ اس ملازمت سے اگر الگ بھی کرنا ہے تو اس کو تمام مالی سہولیات دے کر کیا جائے۔ تو اس طرح پولیس ملازمان کی ویلفیئر بھی ہوگی اور ان کی صحت کا بھی معاملہ جو ہے حل ہو جائے گا، اور یہ تمام معاملات جو ہیں اس کے سلسلہ میں توقع کرتا ہوں کہ جناب انسپکٹر جنرل پولیس جو ہیں وہ یہ عوام کی فلاح و بہبود کی خاطر اس پہ غور فرمائیں گے اور اس پہ مناسب احکامات صادر فرمائیں گے۔ میں اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ محکمہ پولیس، عوام اور ریاست کا حامی و ناصر رہے۔